नो क्रॉस टॉक सर। सर तशरीफ रखें, तशरीफ रखें सर, तशरीफ रखें जी। मोहम्मद, नो क्रॉस टॉक जी। मैडम आप तशरीफ रखें प्लीज, आप तशरीफ रखें। आपका पॉइंट आ गया है ना, आपका पॉइंट आ गया, आपकी बात हो गई है, सबने बड़े तहम्मुल से सुना है, तो आप तशरीफ रखें, आप तशरीफ रखें सर, आप तशरीफ तो रखें ना, तशरीफ तो रखें सर, आप तशरीफ तो रखें ना। मैं जो मुहतरमा ने जो लफ्ज गद्दार इस्तेमाल किया है, मैं इसको हज़फ करता हूं, कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनाता जी। मोहतरम मोहम्मद एहसान गुज्जर साहब, मोहतरम मोहम्मद एहसान गुज्जर साहब, मैडम आप तशरीफ रखें प्लीज, आपकी बात होगी जी। एहसान गुज्जर साहब, एहसान गुज्जर साहब, सर नो क्रॉस टॉक, सर नो क्रॉस टॉक, प्लीज तशरीफ रखें आप तशरीफ रखें। मैंने एक्सपेंज कर दिया है ना उसको, मैंने हज़फ कर दिया। आप तशरीफ रखें ना, आप तशरीफ रखें प्लीज, तशरीफ रखें। देखिए आपके ही कोलीग्स ने बात करनी है, आज जुम्मा नमाज भी पढ़नी है सबने जी। गुजर साहब इनको फेंक, इनको अगर ज्यादा शौक है तो तोशाखाना फेंक दें, बहस करवा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सर जारी रखें, आप आगाज करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नो क्रॉस टॉक जी, नो क्रॉस टॉक। ऑर्डर इन द हाउस, ऑर्डर इन द हाउस। तशरीफ रखें जी, मोअज़्ज़िज़ पार्लियामेंटेरियन तशरीफ रखें, तशरीफ रखें आप, तशरीफ रखें आप। ऑर्डर इन द हाउस, ऑर्डर इन द हाउस। खामोशी इख्तियार करें सर, सर खामोशी इख्तियार करें। मैंने हज़फ कर दिया, आप खामोशी इख्तियार करें। मैंने कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनाया ना, मैंने कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनाया। अब बैठ जाएं आप। राना शहबाज साहब डिसिप्लिन मेंटेन कराएं यार। राना शहबाज साहब, मैडम आप तशरीफ रखें ना, तशरीफ रखें आप। एहसान साहब आप प्लीज कैरी ऑन जी। एहसान साहब आप जारी रखें, आपके राणा साहब, एहसान साहब आप जारी रखें। मलिक अहमद खान साहब देखें, इससे पहले भी बहुत ज्यादा तल्ख बातें हुई हैं, लेकिन आपने कहा है, मैंने हज़फ कर दिया है। अब प्लीज सबसे मेरी गुजारिश है कि खामोशी इख्तियार करें। बजट पे बहस है तो बजट पर ही रहें। तो मैंने हज़फ कर दिया है ना, मैंने कार्रवाई का हिस्सा ही नहीं बनाया। नो क्रॉस टॉक जी, नो क्रॉस टॉक जी, इस तरह ना करें आप प्लीज। आप इस तरह अल्फाज ना इस्तेमाल करें प्लीज। आप तशरीफ रखें, हाउस के डेकोरम का ध्यान करें प्लीज, हाउस के डेकोरम का ख्याल रखें। ऑर्डर इन द हाउस जी, ऑर्डर इन द हाउस जी। आप तशरीफ रखें ना प्लीज, आप तशरीफ रखें। पॉइंट आ गया, मैंने हज़फ कर दिया। जनाब स्पीकर, मैं एक आपको ये रिक्वेस्ट करूंगा, कल भी एक एपिसोड हुआ है, हर दफा कैरी बेंचेस से आगाज होता है। एडवाइजरी कमेटी के साथ स्पीकर साहब की आज जो मुलाकात हुई है, उसमें हमारे मेंबर्स हसन न्याजी साहब मौजूद हैं, हमारे डिप्टी अपोजिशन लीडर थे, हमारे चीफ व्हिप थे। तो उसमें यही बात हुई थी कि आप स्मूथली बजट पे बहस करें। सर मैं एक बात आपसे पूछता हूं,
کہ غداری کا سرٹیفکیٹ دینے والے یہ کون لوگ ہیں جو خود واجپائی کے ساتھ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ یہ پاکستان بنے ہی غلط تھا, یہ سرحد ہونی نہیں چاہیے تھی. تو یہ ہمیں غداری سکھاتے ہیں جناب اسپیکر. دیکھیں, میں آپ کو جناب اسپیکر یہ عرض کر دوں, ہم ہاؤس کے ڈیکورم کا خیال رکھتے ہیں, بٹ آپ کی طرف سے یہ جو آپ نے انہوں نے یہ ہماری سیٹیں آپ نے لے کے ان لوگوں کو لے کے آئے جن کے خواب خیال میں بھی نہیں تھا. ہماری 27 سیٹس پہ ہماری یہ محترمہ خاتون آئی ہیں جن کو لیجسلیشن کا پتہ ہی نہیں ہے. ان کو کم از کم یہ سکھائیں کہ غداری کے سرٹیفکیٹ اگر ادھر ہم دینے شروع ہو گئے تو آپ کو منہ چھپانے کی جگہ بھی نہیں ملے گی. ملک صاحب, اگر عمران خان ملک احمد خان صاحب آپ بڑے کے متعلق جناب یہ بات کریں گے تو یہ بات دور تلک جائے گی. اس لیے جناب اسپیکر, اگر آپ نے ہاؤس کو چلانا ہے تو کم از کم ٹیری بینچز کو آپ یہ سمجھائیں کہ یہ ود ان لمٹ چلے, ادروائز یہ ہاؤس نہیں چلے گا. جناب اسپیکر, ملک صاحب, نو پوائنٹ آف آرڈر جی, نو پوائنٹ آف آرڈر جی. ملک صاحب دیکھیں, دونوں اطراف سے تلخ جملوں کا استعمال ہوتا رہتا ہے, لیکن آپ نے کہا میں نے اس لفظ غدار کو کارروائی کا حصہ نہیں بنایا, میں نے حذف کیا ہے. اب ہاؤس کو اب آگے چلنے دیں. جی جناب محترم محمد احسان گجر صاحب, پلیز نو کراس ٹاک جی, نو کراس ٹاک جی. زیبا بھی آپ تشریف رکھیں جی. جی محمد احسان گجر صاحب پلیز. سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ نو کراس ٹاک وسلم. جی, نو کراس ٹاک جی. رانا شہباز نو کراس. ملک بھائی صاحب پلیز, کوئی پوائنٹ آف آرڈر نہیں ہے جی. یہ بجٹ سپیچ ہو رہی ہے یہاں پر. سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین. جناب اسپیکر, آج ہم جو ایک مخصوص بحث ہے وہ بجٹ پہ ہے, تو ہم اپوزیشن میں ہماری یہ کوشش ہے اور یہی خواہش ہے کہ ہم ایک جائز تنقید سے ہٹ کے ایک دوسرا پہلو جو قابل عمل ہو یا جس پہ ٹرائل بینچز کی وہ سوچ نہ گئی ہو, ہم آپ کے ساتھ چلیں, کیونکہ یہ عوامی مسائل ہیں جن کے اوپر ہم ادھر آئے ہیں بحث کرنے کے لیے. جس طرح یہ بجٹ زیبا بھی آپ تشریف رکھیں پلیز, اس طرح نہ کریں. ہماری آپ بڑی آنریبل ممبرز ہیں, بڑا احترام ہے آپ کا, آپ تشریف رکھیں, آپ پلیز تشریف رکھیں. میری آپ سے ریکویسٹ ہے تمام آنریبل ممبر سے, آپ پلیز تشریف رکھیں, آپ پلیز تشریف رکھیں جی. تو سر بات ہم کر رہے تھے کہ اس بجٹ میں